बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 14 सितंबर है। साइफर केस का फैसला आ चुका है जी। अदालत ने फैसला महफूज किया और 10 मिनट बाद ही सुना दिया। जज अबुल हसनात साहब ने आज समाअत की। वकला ने जो दलाइल दिए, शेर अफजल खान मरवत साहब ने जो दलाइल दिए, साइफर का केस क्या था, वो सब एक साइड पर रख दें। लेकिन अभी जो फैसला सुनाया गया उसमें इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत जो है वो खारिज कर दी गई है। लेकिन इसके साथ साथ असद उमर साहब भी इसी केस में नामजद थे, उनको ज़मानत के ऊपर रिहा कर दिया गया है। ऐसा क्यों हुआ है? इमरान खान की ज़मानत अब जो नेक्स्ट इसकी समाअत होगी 26 सितंबर को दोबारा समाअत होगी। इमरान खान साहब के जो वकला हैं उन्होंने कहा कि जी हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट जा रहे हैं। क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान साहब को रिलीफ मिल जाएगा? जो दलाइल दिए गए हैं वकला की तरफ से, केस है किस नौयत का, क्या है इस केस में कोई जान भी है? जितने दिन से इमरान खान को जेल में रखा गया है, 10-12 दिन का जुडिशल रिमांड ले लिया गया, अभी तक क्या निकलवाना चाह रहे हैं या क्या है इस केस में, वो तमाम तर तफसीलात आज आपके सामने रखेंगे। सदर आरिफ अलवी साहब ने कल तजवीज़ दे दी तारीख की। क्या सदर आरिफ अलवी साहब तजवीज़ को अगर साइड पे करके ये कहते थे कि जी 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना है, आइन उनको बिल्कुल वाज़ेह इजाज़त देता है कि वो तारीख दे सकते हैं, फिर सदर साहब ने तजवीज़ क्यों दी, आपने ऐसा क्यों किया, ये भी आपके सामने रखेंगे। इलेक्शन से कब होने जा रहे हैं? नवाज शरीफ साहब की वापसी हो रही है। पीपल्स पार्टी ने लतीफ़ खोसा साहब को जी शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है और उनसे जवाब तलब कर लिया है। इसके साथ साथ आज बड़ा एक अफसोसनाक हादसा हुआ है। JUI के जो सीनियर रहनुमा हाफिज़ हमदुल्ला साहब, वो बाल बाल बचे हैं, ज़ख्मी हैं, धमाके में जो है उनकी गाड़ी आ गई है और बड़ी शदीद ज़ख्मी है। उस हवाले से भी कुछ अपडेट्स आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक़ है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी, आज इमरान खान साहब के जो वकील हैं शेर अफजल खान मरवत साहब, उन्होंने जो है दलाइल दिए। और दलाइल क्या था? ये साइफर केस है। साइफर केस बनाया गया कि एक साइफर आया था और जो है वो चोरी हो गया, बस ये जो है लिखा गया है। और इस तरह जो है बेबुनियाद और एक बदनीयती के ऊपर मबनी एक जो है वो झूठा केस बनाकर इमरान खान को अंदर रखा गया है। हालांकि जब साइफर आया था तो इमरान खान साहब ने काबीना की मीटिंग बिठाई थी और उसके बाद उसको डिक्लासीफाई किया। उसके बाद उसकी कॉपीज़ जो हैं फिर वो मुख्तलिफ जगहों के ऊपर भेजी, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी भेजी और तमाम जो सीनियर अदारे हैं सदर साहब को भी भेजी और आर्मी चीफ के पास भी तो पहले ही होती है, खैर उनके पास भी थी, बाजवा साहब के पास। तो ये इल्ज़ाम लगाना कि जी साइफर को डिक्लासीफाई किया और इसको जो है इधर उधर दे दिया इमरान खान ने, ऐसा नहीं किया जा सकता था। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का जो है मुकदमा बना दिया गया। हालांकि जो है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जो मीटिंग है वो भी इमरान खान ने बुलाई और उसके बाद DGI असगर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि जी साइफर है और अमेरिका को इसके ऊपर डिमार्च किया जाएगा। साजिश नहीं है लेकिन मुदाखलत की गई है पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में। तो जो है बाद में जब इनकी हुकूमत आई, शहबाज शरीफ साहब लोगों की PDM की हुकूमत आई, तो इन्होंने भी साइफर के ऊपर एक मीटिंग बुलाई और NCS की जो है मीटिंग बुलाई। उसके बाद फिर DGI असगर ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने जो है बिल्कुल एक चेंज नैरेटिव लिया और कहा कि जी कोई साजिश नहीं हुई है, कोई बात नहीं हुई है, और बाद में फिर एक पूरा बयानिया जो बनाया गया। बहरहाल एक झूठा मुकदमा था। तो शेर अफजल खान मरवत साहब ने जब ये सारे दलाइल दिए तो जज साहब ने 2 सवाल उठाए कि दफ़ा 5 ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 के इतलाक़ के लिए ज़रूरी है कि किसी दुश्मन मुल्क को मालूमात दी गई हैं। तो ऐसा कहीं भी नहीं, अभी तक किसी दुश्मन मुल्क को जो है ये मालूमात नहीं दी गई। अगर दी गई हैं तो सबूत लाएँ। फिर उन्होंने दूसरा सवाल उठाया कि जो मालूमात या इन्फॉर्मेशन जिसको साइफर कहा जा रहा है वो गैर कानूनी तौर पर यानी क्लासीफाइड इन्फॉर्मेशन को किसी के साथ शेयर किया गया है, तो ऐसा भी नहीं, उसको डिक्लासीफाई जो है किया गया था। ये 2 सवालात, इतने अहम सवालात जो हैं जज साहब ने उठाने के बावजूद जो है आज उनकी ज़मानत जो है इमरान खान साहब की और शाह महमूद साहब की खारिज कर दी है और असद उमर साहब को जो है ज़मानत दे दी है। असद उमर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस दरअसल की हुई है और उन्होंने जो है सियासत से जो है साइड पर होने का कह दिया हुआ है, तो इसलिए उनकी ज़मानत हो गई है। ना तो शाह महमूद कुरैशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इमरान खान तो हो ही नहीं सकता कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और वो जो है आगे घुटने टेकेंगे, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो इसलिए उनकी ज़मानतें जो हैं वो खारिज हो रही हैं और अब जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करने का कहा गया है उनके वकला की तरफ से कि जी हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएंगे और आगे जो है जस्टिस आमिर फारूक साहब बैठे हैं, देखते हैं कि वो इसको कितना लंबा खींचते हैं। आखिर तो अगर आइन और कानून के मुताबिक फैसले होंगे तो फिर तो इमरान खान की ज़मानत हो जाएगी। और जैसे पिछले काफ़ी अरसे से चल रहा है तो आइन और कानून तो जो है वो आपके सामने ही है कि कितना कि पाकिस्तान में लागू, असल जो कानून है वो डंडे का चल रहा है पाकिस्तान में। देखते हैं क्या बनता है, लेकिन पूरी कोशिश है कि इमरान खान को इलेक्शन से बाहर रखना है।
خاص طور پہ جب تک الیکشن نہیں ہو جاتے تب تک عمران خان کو جو ہے وہ جیل میں رکھنا ہے، کیونکہ کچھ وعدے کیے گئے ہیں، اور جن سے وعدے کیے گئے ہیں وہ اب جو ہے 21 اکتوبر کو پاکستان آ رہے ہیں۔ مریم نواز شریف صاحب کو تمام تر ذمہ داریاں سونپ دی گئی ہیں، اربوں روپے جو ہے وہ خرچ کیا جائے گا اور ان کا وارم ویلکم جو ہے کیا جائے گا، جیسے کوئی نیلسن منڈیلا جو ہے وہ جیل سے نکل کر باہر آ رہا ہے، اور بڑی جدوجہد کی اس نے پاکستانیوں کے لیے اور پاکستانی عوام کی بہتری کے لیے جو بڑی جدوجہد کر کے لیڈر جو ہے وہ باہر سے آ رہا ہے 4 سالہ خود ساختہ جلا وطنی کاٹ کر۔ اب آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ صدر مملکت نے آئین کے آرٹیکل 548 کے تحت 90 دن میں الیکشن کی تاریخ دینے کا جو ہے اختیار استعمال کرتے ہوئے خط لکھا ہے چیف الیکشن کمشنر صاحب کو، اور انہوں نے کہا کہ 9 اگست کو وزیر اعظم صاحب کے مشورے پر قومی اسمبلی تحلیل کی تھی، تو آئین کے تحت 79ویں دن میں 6 نومبر 2023 کو انتخابات ہو جانے چاہیے۔ تو یہ میری تجویز ہے، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ تو صدر صاحب کے بھی پیج جو ہیں وہ کافی کس دیے گئے ہیں، تو اسی لیے اب وہ تجویزیں دے رہے ہیں، حالانکہ آئین کا آرٹیکل جو 48 ہے ان کو واضح جو ہے وہ دیتا ہے کہ جی آپ تاریخ دے سکتے ہیں، لیکن وہ تجویزیں دے رہے ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ نے بھی اس کے اوپر بیان دیا کہ جی صدر عارف الوی صاحب نے جو اقدام لیا الیکشن کی تاریخ کو لے کر وہ بالکل ٹھیک ہے، اور الیکشن جو ہے وہ آئین اور قانون کے تحت 90 دن کے اندر ہونے چاہیے۔ پیپلز پارٹی نے سردار لطیف کھوسہ صاحب کو شو کوز نوٹس جاری کر دی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ آئیں، آپ پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، آپ ایک جو ہے مخالف جماعت کے سربراہ کا جو ہے کرپشن کا مقدمہ لڑ رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہیں وہ سائفر معاملے پر بھی ریاستی پالیسی کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، تو آپ آ کر وضاحت کریں، ورنہ آپ کو جو ہے وہ آپ کی رکنیت جو ہے وہ معطل کر دی جائے گی۔ تو یہ جو ہے سردار لطیف کھوسہ صاحب کو پہلے ہی پتہ ہے، وہ اسی لیے جو ہے آج ان کی جو میٹنگ تھی ایگزیکٹو کمیٹی کی اس میں نہیں شریک ہوئے، تو ان کو شوکوز نوٹس جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ وکلا تحریک جی شروع ہو چکی ہے، آج پورے پاکستان میں ہڑتال تھی اور عدالتی کارروائی جو تھی معطل تھی، اور جو ربیہ باجوہ ڈپٹی صدر لاہور ہائی کورٹ بار ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم سڑکوں پر نکل رہے ہیں، پوری قوم سے اپیل ہے کہ ہمارا ساتھ دیں، ہم پاکستان اور آئین کو بچانے کے لیے نکلے ہیں۔ یہ ویڈیوز آپ کی اسکرین کے اوپر چل رہی ہیں، تو بڑی ولولہ انگیز تقاریر جو ہیں وکلا کر رہے ہیں۔ تمام بار کونسلز نے آج ہڑتال کی تھی، تمام جو عدالتیں ہیں ان کی کارروائی تقریباً 90% جو ہے معطل رہی ہے۔ یہ اس ٹائم کی صورتحال ہے۔ حافظ حمداللہ صاحب جو ہیں جی ان کو آج حادثہ پیش آ گیا ہے، اور اللہ نے بڑا کرم کیا ہے کہ ان کی جان محفوظ رہی ہے، لیکن زخمی کافی شدید ہیں۔ یہ تصویر آپ کی اسکرین کے اوپر چل رہی ہے، وہ جا رہے تھے تو راستے میں جو ہے دھماکہ ہوا ہے، اور لازمی بات انہیں کو اٹیک کیا گیا ہو، ابھی تک یہ نہیں پتہ چلا کہ خود کش دھماکہ تھا یا پلانٹڈ بام جو ہے وہ لگایا گیا تھا۔ بہرحال ان کے قافلے کے اوپر جو ہے یہ ہوا ہے، اور ان کے گارڈز بھی زخمی ہوئے ہیں، اور وہ بھی کافی شدید زخمی ہیں۔ یہ صورتحال ہے جی، اب دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ الیکشن جو ہیں وہ ابھی تک فیصلہ نہیں ہو پا رہا۔ نگران وزیر اعظم کہتے ہیں کہ جی الیکشن کمیشن جو ہے وہ جلد تاریخ کا اعلان کریں گے، لیکن ابھی تک تو نہیں کیا ہے۔ اور الیکشن کمیشن کے آفس جو ہے برطانوی سفیر بھی آ رہے ہیں، امریکی سفیر بھی آ رہے ہیں، اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی لندن سے واپسی آ رہے ہیں۔ بلاول صاحب کہتے ہیں کہ جی ایک شخص کے لیے جو ہے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، اور وہ ایک شخص جو ہے وہ نواز شریف صاحب ہیں، ان کے لیے یہ ساری سہولتیں میسر کی جا رہی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ جب وہ آئیں گے تو ان کو جو ہے کس طرح کا پروٹوکول دیا جاتا ہے، وہ جیل جاتے ہیں یا ان کو جو ہے ڈائریکٹ وہاں رائے بنڈ محل پہنچایا جاتا ہے۔ ویسے تو آئین کے حساب سے تو جیل میں ہی جانا چاہیے، آگے ساری سیٹنگ ہو چکی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے کہ آئین واقعی آزاد ہوتا ہے، عدالتیں واقعی آزاد ہوتی ہیں، یا پھر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ چوتھی بار پاکستان کے وزیر اعظم بنتے ہیں۔ یہ تو سارا ان کا پلان ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ چوتھی بار پاکستان کے پرائم منسٹر بنیں گے، لیکن ایسا ہونے نہیں جا رہا ہے۔ آگے دیکھیے ہوتا ہے کہ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔